बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद मोहम्मद उसामा अली साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, रिलीजियस स्कॉलर हैं, बिजनेस कंसल्टेंट हैं। उसामा साहब की पेशन गोइयों की बात करें तो एक के बाद दूसरी दुरुस्त। अब लास्ट जो सी उसामा साहब ने कहा था कि जी हुकूमत खतरे में है, अभी तक लगता है कि ऐसे खतरे में ये बजट सर पेश हो गया और बजट में गरीब का तो कबाड़ा ही निकल गया। अब भी गरीब को होश नहीं ले रहा, आगे क्या होने वाला है। और खान साहब के हवाले से भी बताइएगा सर, क्या ये वाली ईद भी खान साहब की अब अंदर ही है, क्योंकि आज तो ईद है और खान साहब की ये ईद भी अंदर ही गुजर गई। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खैरियत से हूँ, ठीक ठाक, सर खान अल्हम्दुलिल्लाह साहब की रब्बिल ये वाली आलमीन। जी खान जी साहब की ये वाली ईद भी अंदर गुजर गई और हुकूमत अभी तक कोई सर पैर नजर नहीं आ रहा। बजट पेश कर दिया, मगर बजट अवाम के लिए होगा, बिजनेसमैन के लिए होगा, अवाम के लिए तो बड़ा मुश्किल बजट है ये। जी, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए, ये जो सारी सूरत हाल है ना, इसमें कोई बेहतरी नहीं आने वाली। आप लोगों ने ये जो बोया वही काटना है। ये डॉलर कभी 50 पे था, आप लोग नहीं निकले, 60 पे आया, 80 पे आया। मुशर्रफ साहब ने इनको 60 पे दिया था, जरदारी साहब ने 80 तक पहुंचाया, नवाज शरीफ साहब ने 127 पे इमरान खान के हवाले किया, उन्होंने 187 पे इनके अगलों के हवाले किया, उन्होंने 250 प्लस 300 प्लस जाके मारा। आप देखिए कहानी, आप 285 समझ लो चलो। इमरान खान ने 187 से 100 गुना, मतलब वो डबल हुआ। उसके बाद ये तो अब आपकी बहसियत कौम आइन है कि आप लोग किस मुल्क से ताल्लुक रखते हैं। ना इधर की माओ ने कोई बेटे पैदा किए हैं, ना उन्होंने कोई अच्छी तरबियतें की हैं, ना वो अच्छा दीन दे सकी, ना कोई एथिक्स दे सकी। बहुत माजरत के साथ ये औरत को जो इस माशरे ने पीसा है, उसने उसका बदला ले लिया आपसे। बेसिकली खातून नाराज है पाकिस्तानी माशरे में, बहसियत वाइफ, माँ, बहन, बेटी, वो खुश नहीं है। अगर वो खुश होती तो मर्द कोई काबिलियत का मुजाहरा करते, जो कि पाकिस्तान या ओवरऑल माशरे को एक्सेल करता। लेकिन मसला ये हुआ है कि यहाँ तो हम शादी और ये सास बहू और ये जो पूरा पूरा एक ही बंदा ने कुंभा पालने के जो वो है, और एक शख्स की बर्डनाइज्ड ओवर बर्डनाइज्ड लाइफ, उसने परफॉर्मेंस क्या देनी है। बस फिर वो डीसी भी लग जाता है तो यही सोचता है कि पूरे खानदान को ही मैंने तो लुक आफ्टर करना है, तो जितनी भी तनख्वाह में तो गुजारा नहीं होता, तो बनाओ जितना बनाना है। तो बेसिकली तो ये सारा बेसिक स्ट्रक्चर है जो बुनियाद है। दूसरा, इससे भी पीछे की एक बुनियाद है कि निज़ाम खुदा जो है, अल्लाह ताला का जो दीन है, वो ये कागज की रसीदों को नहीं मानता, वो जेन्युइन वेल्थ की बात करता। तो ये कागज की रसीदों में तो ऐसे ही होना था जैसे हो रहा है। अमेरिका ने कहानी में आपको एक कागज दे देने हैं, कहानी में वो कागज वापस ले जाने हैं, खुद ही मंसूबा लाना है, खुद ही उस मंसूबे की कंपनियां भी देनी है, उन्हीं को पेमेंट करवा के वो पेमेंट वापस ले जानी है। इधर से कुंडी डालते हैं और देते हैं, उधर से कुंडी से वापस खींच लेते हैं। ये बेसिकली दुनिया का जो आपका मुआशी सिस्टम है इस वक्त बना हुआ है, नहीं रहने देते आपकी जेब में। ये ऐसे ही है जैसे किसी भी शख्स की किराने वाले से लेन देन हो, वो करे फर्नीचर ले, कुछ भी ले, आखिर उसने फिर किराने के सौदे के जरिए फिर उनसे पैसा वापस ही ले जाना है। तो बेसिक जिसकी वो, अब इसीलिए अमेरिका अपकमिंग टाइम में अब जंग्स को और इन चीजों को भी वो प्रमोट कर रहा है, क्योंकि असला बेचना है, इकॉनमी खराब है, और आप लोगों ने जितना भी इकट्ठा किया वो सारा वापस लेना है असला दे के आपको। ये तो खेल है दुनिया का। तो बजट बजट आपके ये आईएमएफ के जब आप झेली इदारा है अमेरिका का, तो डेफिनेटली इन बजटों से और इन उनसे ये ना सोचें कि इसमें कोई खैर निकलेगी। अब आ जाएंगे चांसेस ये होंगे कि ये बजट अप्रूव ही ना हो, ये बजट अप्रूव ही ना हो, और अपोजिशन जमातें और चीजें इनमें अमेंडमेंट करवा के फिर किसी उसमें हो। पीपल्स पार्टी का खेल देखें किस एंड पे खेलेगी वो। मुझे लगता है कि जो हुकूमत जाने की बातें थी या चीजें थी, वो अब 10 जुलाई तक तो हाई टाइम है इसके जाने का, या किसी के आने का, किसी के आने की धमक भी है, वो भी हाई टाइम है। अब आ जाए खान साहब की तरफ। खान साहब 10 जुलाई तक नहीं कोई लचक दिखाएंगे, बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट और बड़े फ्यूरियस हो सकते हैं, और बहुत बड़ा तसादुम को जन्म दे सकते हैं इस टाइम पे। इतना बड़ा तसादुम हो सकता है इस वक्त ईद के बाद
کہ بس یہ عید کی برکت تھی آپ لوگوں کو جو ریلیف ملا یا جو ٹائم. عید کے بعد اچانک کوئی بہت بڑا تصادم جنم لے سکتا ہے. 10 جولائی تک یہ ہائی ٹائم ہوگا اس کا, اور اس کے نتیجے میں حکومت بھی جائے, سسٹم لپیٹا جائے, ایسا کچھ ہو جائے, اس میں کوئی بعید نہیں ہے. اور عمران خان کی یہ جو ڈیلوں کی باتیں کر رہے ہیں کہ جی ڈیل ہو کی انہوں نے کر دی, وہ مشروط طور پہ دے سکتے ہیں کہ بھئی ان دو باتوں پہ ڈیل کرنی ہے تو کر لینا, ورنہ نہیں. یہ نہیں ہوگا کہ جی انہوں نے اوپن ہی دے دیا کہ جاؤ محمود خان جو کرنا ہے کر لو, اور پھر بعد میں دیکھا انہوں نے کہہ بھی دیا جی ان سے بھی نہیں کرنی ان سے بھی نہیں کرنی. یہی میں پہلے موقف دے رہا تھا کہ اتنا ایزی نہ لیں, اس ٹائم مارس پہلے ہی گھر میں ہے, ان کا رولنگ پلانٹ ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ بڑے ہائی اور بڑے فیوریس ہوئے ہوں گے, تو یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ لچک دکھائیں. اب مسئلہ یہ ہے کہ جو ان کے دشمن ہیں, جو ان کے مخالفین ہیں, وہ بھی اسی انفلوئنس میں ہیں, تو وہ بھی اپنی ریزسٹنس دکھائیں گے. اور جتنے بھی ادارے ایسے ہوتے ہیں جن کو مارس رول کرتا ہے, ان میں بھی بڑی سیلف جیسے کہتے ہیں نا جسٹس, اور اس ساری چیزوں کی سینس بڑی پریویل کر سکتی ہے, تو وہ بھی کھڑے ہو سکتے ہیں. اور یہ پی ٹی آئی کی جو ظاہری بات ہے, پی ٹی آئی از نتھنگ بٹ عمران خان. عمران خان کی کوئی ڈیل شیل ہوتی مجھے نہیں لگتی 10 جولائی تک, تو ٹکراؤ, بہت بڑا ٹکراؤ پاسبل ہے. سر آپ نے کہا تھا کہ جی خان صاحب اس ٹائم پہ بڑا صحیح کھیل رہے ہیں, اور اب اس بات کو صحافیوں نے بھی مانا ہے کہ خان صاحب کا جو کھیلنے کا اس ٹائم پہ انداز ہے, جو سیاست میں وہ کردار ادا کر رہے ہیں, وہ بڑا خوبصورت ادا کر رہے ہیں. کیا کہیں گے؟ دیکھیں خان صاحب کا جو 12واں مارز ہوتا ہے نا, 12ویں گھر کا مارز, وہ ایسا ہی ہوتا ہے. وہ آپ کو اگر آپ کو ذرا سا بھی پتا چل جائے نا کہ آپ کی بات کو نہیں لیا جائے گا, وہ کرتا ہی نہیں ہے بات, وہ بندہ ڈرتا ہے اس بات سے. تو خان صاحب جب بھی کچھ کہیں گے تو بڑے پکے پاؤں ہو کے کھیلیں گے, ورنہ اپنے آپ کو رسک میں ڈالیں گے ہی نہیں. تو اس لیے یہ لوگوں کی بھول ہے کہ وہ کچھ قدم اٹھائیں اور اس کے پیچھے وہ پوری کیلکولیشن نہ کریں. ان کو سب پتا ہے کہ عوام کس بات سے کیا ری ایکٹ کرے گی. ہی از بیسیکلی وہ مداری جو اپنے نچانے والے ان کو جانتا ہوتا ہے, تو اس لیے خان صاحب سے ایسی کوئی ایکسپیکٹ نہ کریں. ان سب کو نچا دیا نا انہوں نے. بالکل سر. سر لگتا ہے آپ کو کہ اچھا صاحب آگے کوئی اچھا کردار ادا کریں گے آگے مشاورت کرنے کے لیے دوسری پارٹیوں سے؟ نہیں, اچھا یہی ہونا کہ ٹکراؤ بس اچھا بہترین بن جائے گا, اور کیا, اور کچھ نہیں. حکومت کے حوالے سے بتائیے گا سر, یہ جو حکومت ہے جا سکتی ہے 10 جولائی تک, اس کا ہائی ٹائم ہوگا یہ جو چل رہا ہے, کیونکہ یہ پاسبلٹی ہے پیپلز پارٹی کے ادائیں دیکھ لیں, اور باقی معاملہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ بس وہ بھی خود بھی نہیں رکھنا چاہتے اتنا برڈن اپنے سر پہ جو انہوں نے لیا ہوا. نواز شریف صاحب کی سیاست دوبارہ شروع ہو جائے گی سر اگر الیکشن دوبارہ ہو جاتا ہے تو نواز شریف صاحب کا کردار کوئی سامنے آئے گا؟ نہیں, کوئی سیاست ویسے دوبارہ نہیں شروع ہونے لگی, یہ خال اینڈ آف گیم ہے ان کا. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن تو خیر ابھی ہے ہی نہیں, اور نواز شریف صاحب بھی میں نہیں سمجھتا کہ اب ان کا کوئی مزید کوئی رہ جائے گا کردار. شہباز شریف صاحب کا کیا کہیں گے؟ وہ تو ہے ہی نہیں, پہلے ہی کہاں ہے وہ تو ابھی ہے ہی نہیں. بالکل سر. وہ جو جس اچھا, کے عشق میں جو گرفتار ہو گیا وہ تو اسی کا ہو گیا نا. تو جو جس کا ہو گیا, جس نے اپنے آپ کو وہ کیا کہتے ہیں اپنا آپ پیش کر دیا کسی کو بالکل. بھی, تو وہ تو سے میں سے تو نہ رہا, وہ والی کہانی ہوگی. وہ تو وہ ہے ہی نہیں نا, تو ان کو تو گنا ہی نہ کرے نا کہ اب ان کا کوئی اینیمور سیاسی وہ ہے. سر لاسٹ ایک پریڈکشن لینا چاہوں گا, مہنگائی کے حوالے سے آگے کیا کہیں گے اس بجٹ کے بعد؟ دیکھیں بڑی کوشش کی جائے گی, اچھی امید ہے کہ اب ادارے چیزیں بڑے ایمانداری سے کوشش کریں کام کرنے کی, لیکن دیر ہو چکی ہے. کوشش کریں گے اب سب کچھ ٹھیک کرنے کی, ادارے اپنے اپنی ڈومین میں کام کرنے کی کوشش کریں گے. فائنینشیلز کو بہتر کرنے کے نئے ذرائع سے لے کے ہر طرح کی کوشش کی جائے گی, لیکن کامیاب نہیں ہوگی ابھی انفارچونیٹلی, کیونکہ اب کامیابی کے لیے کچھ اور بڑے فیچرز ہیں جو ریکوائرڈ ہوتے ہیں زندگی میں, جو کہ پاکستان اور ہمارے پاس نہیں ہے. پھر بہت شکریہ سر. اسامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انہوں نے کہا تھا جی کہتے ہیں کہ جی 10 جولائی کو کسی کے آنے کا ٹائم ہے اور کسی کے جانے کا ٹائم ہے. اب دیکھتے ہیں جی کون آتا ہے اور کون جاتا ہے. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.